Hello and welcome to my channel Learning is Fun with Sabos। क़ससुल अंबिया के सेशन में आज हम आपके लिए हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का किस्सा लेकर आए हैं। हज़रत यूनुस बिन मत्ता अलैहिस्सलाम हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं। कुरान हकीम में आप अलैहिस्सलाम का जिक्र ज़ुन्नून और साहिबुल हूत यानी मछली वाले के लक़ब से किया गया है। आप अलैहिस्सलाम को ये लक़ब इसलिए दिया गया कि आप अलैहिस्सलाम एक मुद्दत मछली के पेट में जिंदा और सलामत रहे और इस दौरान अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तस्बीह करते रहे। कुरान हकीम की 10वीं सूरत सूरह यूनुस आप अलैहिस्सलाम के नाम से है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को इराक के शहर नैनवा के लोगों की तरफ रसूल बनाकर भेजा था। शहर की आबादी 1 लाख से ज्यादा थी। नैनवा दरियाए दजला के किनारे एक बहुत बड़ा और बारौनक शहर था। इस शहर के खंडरात मौजूदा इराक के शहर मूसल के करीब पाए जाते हैं। शहर नैनवा में आबाद लोग कुफ्र, शिर्क और बुत परस्ती में मुब्तला थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कई साल तक उन्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला का पैगाम पहुंचाया, मगर उन पर कुछ भी असर ना हुआ और वो आप अलैहिस्सलाम का इनकार और आप अलैहिस्सलाम की मुखालफत करते रहे। इनकार पर डटे रहने की वजह से जब अहले नैनवा पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अजाब नाजिल होने का फैसला हो गया तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को खबर दी कि अब 3 दिन के बाद तुम पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अजाब आ जाएगा। जब अजाब का वादा पूरा होने में कुछ वक्त रह गया तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम के कुफ्र और नाफरमानी पर उनसे नाराज होकर नैनवा शहर से दूर चले गए, जबकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से आप अलैहिस्सलाम को अपनी कौम को छोड़ जाने की अभी बाकायदा इजाज़त नहीं दी गई थी। ऐसे मौके पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सुन्नत ये रही कि रसूल अपनी मर्जी से अपनी बस्ती को नहीं छोड़ते जब तक कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से बाकायदा हिजरत का हुक्म ना आ जाए। मगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मजबूत ताल्लुक की बुनियाद पर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ये उम्मीद करते हुए चले गए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से इजाज़त अता हो जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के इस तरह हिजरत कर जाने की वजह से इस कौम के मामले में नरमी फरमाई। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के चले जाने के बाद कौम पर अजाब के आसार नजर आने लगे। शहर नैनवा में सियाह बादल छा गए और तारीक धुआं इस कौम के घरों की तरफ बढ़ने लगा। लोग अजाब के आसार देखकर डर गए। उस वक्त उन्होंने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश करना शुरू किया और जब वो ना मिले तो अहले नैनवा शदीद परेशान हो गए। उन्हें यकीन हो गया कि वो लोग अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अजाब में गिरफ्तार होने वाले हैं, जिससे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम उन्हें डराया करते थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अजाब के साए देखकर शहर के तमाम लोग अपने बच्चों, औरतों और मवेशियों को साथ लेकर बाहर मैदान में निकल आए। उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुजूर अपने गुनाहों का एतराफ़ किया और अजाब से अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पनाह मांगने लगे। पूरी कौम अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर ईमान ले आई और वो सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने इतना रोए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें माफ़ कर दिया और उनकी तौबा कबूल फरमा ली और उन पर से अजाब को टाल दिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अजाब से डराकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से वाज़ेह इजाज़त मिलने से पहले ही हिजरत फरमा कर शहर से बाहर आ गए थे। उन्हें ख्याल हुआ था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनके इस इक़दाम पर उन पर तंगी नहीं फरमाएगा। नेज़ वो ये भी चाहते थे कि अजाब के मकाम से दूर रहें। वो एक भरी हुई कश्ती में सवार हो गए। कश्ती कुछ वक्त तो दरिया में पुरसुकून चलती रही, मगर फिर दरिया में तूफान आ गया और ऊंची ऊंची लहरों में मुसाफिरों से भरी हुई कश्ती बुरी तरह से डोलने लगी। शदीद अंदेशा पैदा हो गया कि पूरी कश्ती तमाम मुसाफिरों समेत दरिया में डूब जाएगी। इन कश्ती वालों ने अपने तजुर्बे की बुनियाद पर मुसाफिरों से कहा कि इस कश्ती में अपने आका से भागा हुआ एक गुलाम है। जब तक उसको दरिया में ना डाला जाएगा उस वक्त तक इस कश्ती को नहीं बचाया जा सकता। इस पर लोगों के मशवरे से 3 दफ़ा क़ुरा अंदाज़ी की गई और तीनों दफ़ा क़ुरा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के नाम पर ही निकला।
لوگوں کے نہ چاہنے کے باوجود بالآخر حضرت یونس علیہ السلام نے خود ہی اپنے آپ کو دریا میں ڈال دیا تاکہ باقی لوگ بچ جائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک بڑی مچھلی کو حکم دیا کہ وہ حضرت یونس علیہ السلام کو بغیر نقصان پہنچائے نگل لے۔ مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو حفاظت سے اپنے پیٹ میں رکھ لیا اور آپ علیہ السلام کو لے کر دریا کی تہہ میں گھومنے لگی۔ مچھلی کے پیٹ میں آپ علیہ السلام کو کئی غموں کا سامنا تھا، مثلاً قوم کے ایمان نہ لانے کا غم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے واضح حکم کے بغیر قوم کو چھوڑ کر چلے آنے کا غم، پھر مچھلی کے پیٹ میں چلے جانے کا غم۔ ان تمام پریشانیوں اور غموں سے نجات کی واحد صورت آپ علیہ السلام کو یہی نظر آئی کہ آپ علیہ السلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تسبیح کریں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور استغفار کریں۔ چنانچہ مچھلی کے پیٹ اور دریا کی گہری تاریکیوں میں آپ علیہ السلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ان الفاظ میں پکارتے رہے: لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، یقیناً میں ہی نقصان کاروں میں سے ہوں۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں چند دن رہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور آپ علیہ السلام کو غم سے نجات عطا فرمائی۔ اگر آپ علیہ السلام اس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تسبیح نہ کرتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم پر مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو ایک چٹیل میدان کے کنارے پر ڈال دیا۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے بے حد کمزور ہو گئے تھے۔ جس جگہ مچھلی نے انہیں ڈالا تھا وہ ایک چٹیل میدان تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے معجزانہ طور پر وہاں ایک کدو کی بیل پیدا کر دی جو حضرت یونس علیہ السلام کے لیے غذا، شفا اور آرام کا ذریعہ بن گئی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاص رحمت اور فضل سے حضرت یونس علیہ السلام جلد ہی صحت مند ہو گئے۔ حضرت یونس علیہ السلام جب کچھ صحت مند ہو گئے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو دوبارہ اسی قوم یعنی اہل نینوا کی طرف جانے کا حکم فرمایا۔ اہل نینوا حضرت یونس علیہ السلام کے واپس آنے پر بہت خوش ہوئے۔ پوری قوم آپ علیہ السلام پر ایمان لے آئی اور پھر وہ لوگ آپ علیہ السلام کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی فرما برداری میں زندگی گزارنے لگے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک مقررہ مدت تک انہیں زندگی کا ساز و سامان مہیا فرمایا۔ حضرت یونس علیہ السلام کے اس قصے سے جو سبق ہمیں حاصل ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اس کے رسولوں کی اطاعت کرنے والے اور توبہ و استغفار کرنے والے عذاب سے بچ جاتے ہیں۔ ہمیں بھی ہمیشہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اس کے رسول خاتم الانبیاء حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتے رہنا چاہیے۔ جو لوگ موت سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر لیں تو وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے عذاب سے بچ سکتے ہیں۔ البتہ اجتماعی عذاب سے بچنے کے لیے اجتماعی توبہ ضروری ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تسبیح و تقدیس اور اس کا ذکر اور صبر کرنے سے انسان کی پریشانیاں اور مشکلات دور اور حل ہو جاتی ہیں۔ ہمیں بھی انبیاء اکرام علیہ السلام کی اتباع کرتے ہوئے خوشحالی اور تکلیف دونوں حالتوں میں ہمیشہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یاد رکھنا چاہیے اور مشکلات پر صبر کرنا چاہیے۔ اس بہترین قصے کی معلومات اپنے فیملی اور فرینڈ سے شیئر کرنا نہیں بھولیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔